बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिरादरान अज़ीज़, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज से हम सबक नंबर 5 कुर्बानी कोर्स का शुरू कर रहे हैं। जानवर ख़रीदने के बाद किन बातों का हमें ख्याल रखना चाहिए, इस पर आज हम बात कर लेते हैं। पहली बात, हम अक्सर देखते हैं कि जानवर के गले में घंटी डाली जाती है। तो अगर जानवर के गले में पहले से घंटी पड़ी हुई है तो उसको उतार देना चाहिए, और घंटी जो है जानवर के गले में नहीं डालनी चाहिए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में इससे मना फरमाया है। हम जानवर इसलिए हासिल करते हैं ताकि अल्लाह की रहमत हम पर नाजिल हो, और ये घंटी वगैरह जो है, इन आमाल से अल्लाह की रहमत से हम दूर हो सकते हैं। इसी तरह जानवर के साथ तस्वीर बनाना, मूवी बनाना, उसके साथ खड़े होकर सेल्फियां लेना, ये ऐसी हरकत है जिस पर अजर व सवाब तो यकीनन नहीं है, बल्कि ये अमल हमारी पकड़ का जरिया बन सकता है। इसलिए हमें ऐसी फजूल हरकतों से अपनी इस अहम तरीन इबादत को ज़ाया नहीं करना चाहिए। जानवर खरीदने के बाद अगर घर में जगह हो तो जानवर घर के अंदर ही बांधा जाए, और अगर बाहर बांधना हो तो ऐसी जगह बांधा जाए जहां से आने जाने वालों को तकलीफ ना हो, उनका रास्ता बंद ना हो, परेशानी ना उनको उठानी पड़े। गलियों और रास्तों में टेंट लगाकर रास्ता बंद कर देना, ये अमल लोगों को परेशान करने वाला है। ये अमल जो है, ये शरअन भी और कानूनन भी बहुत बड़ा जुर्म है। इसी तरह किसी फरीजे की अदायगी के दौरान मुशक्कत आ जाए तो अल्लाह की तरफ से उस पर अजर भी खूब मिलता है। लिहाजा मंडी में अगर काफ़ी वक्त लग गया हो या कोई और परेशानी आई हो तो बार बार उस मुशक्कत, थकावट और परेशानी को बयान करके अपने अजर को ज़ाया ना किया जाए। जानवर के हकूक़ का ख्याल रखना भी बहुत ज़रूरी है। जब हमने जानवर ख़रीद लिया तो उसके क्या क्या हक हमसे वाबस्ता हो गए। तो पहला हक ये है कि जानवर को दौड़ाना, भगाना, बेवकत उनको चरने के लिए ले जाना, ये जानवर के साथ जुल्म है, दुरुस्त नहीं है। इसी तरह जानवरों को आपस में लड़ाना, ये भी जानवरों के साथ ज्यादती और जुल्म है, जायज़ नहीं है। उनकी गर्दन में ऐसा पटा या हार वगैरह डालना जिससे उसके जख्मी हो जाने का अंदेशा हो, तो ये अमल भी किसी तौर पर जायज़ नहीं है। उनको सर्दी और गर्मी से महफूज रखा जाए, उनके मुनासिब दाने और पानी का भरपूर ख्याल रखा जाए। इसी तरह उन पर सवारी करना या उनकी ऊन या दूध से नफ़ा उठाना जायज़ नहीं है। अगर जानवर पहले हम खरीद कर लाए हैं और वो दूध देने वाला जानवर है तो वो दूध निकाल कर उसको सदका कर देना चाहिए। अगर खुद इस्तेमाल किया है तो उसकी कीमत को सदका कर देना चाहिए। जानवर तब्दील करने का अमल, घर में पाले हुए जानवर में ये नियत करना कि कुर्बानी के अय्याम में इस जानवर की कुर्बानी करेंगे। यानी घर में एक जानवर हमने पाला और हमने नियत की कि हम इसकी कुर्बानी करेंगे, लेकिन उस नियत से जानवर की कुर्बानी लाजिम नहीं हो जाती। बवक्ते ज़रूरत ऐसे जानवर को बदलना या फरोख्त कर देना जायज़ है। अगर कोई जानवर कुर्बानी की नियत से खरीदा तो बिला उज़र उसे तब्दील नहीं करना चाहिए। अगर तब्दील करने का ज़हन बन जाए तो उसके बदले खरीदा जाने वाला जानवर पहले जानवर से कम कीमत का नहीं होना चाहिए। अगर दूसरा जानवर पहले जानवर की कीमत से कम हो तो जो फ़र्क है उसे सदका करना लाजिम होगा। जानवर गुम हो जाने की सूरत में क्या करना चाहिए? अगर साहिब निसाब आदमी ने कुर्बानी के लिए जानवर खरीदा, फिर वो जानवर गुम हो गया, तो साहिब निसाब शख्स पर दूसरा जानवर खरीदना जरूरी है। अगर किसी ऐसे शख्स ने कुर्बानी की नीयत से जानवर खरीदा जो साहिब निसाब नहीं था, यानी उस पर कुर्बानी वाजिब नहीं थी, फिर वो जानवर गुम हो गया, तो उस गरीब आदमी पर दूसरा जानवर खरीदना जरूरी नहीं है। और अगर किसी साहिब निसाब शख्स ने जानवर खरीदा लेकिन उसके बाद वो साहिब निसाब ना रहा, यानी जब उसने जानवर खरीदा तो उस पर कुर्बानी वाजिब थी, जब उसने जानवर खरीद लिया, अब ईद से पहले उसके हालात ऐसे बन गए
کہ اب اس پر قربانی واجب نہیں ہے تو پھر اس کا وہ جانور گم ہو جاتا ہے، تو ایسے شخص پر بھی دوبارہ جانور خریدنا لازم نہیں ہے۔ اگر امیر شخص نے دوسرا جانور خرید لیا اور پھر پہلا بھی مل گیا، یعنی جو گم ہو گیا تھا جس پر قربانی واجب تھی، اس نے دوسرا جانور بھی خرید لیا اور پہلا بھی مل گیا، تو اب اس کو یہ اختیار ہے کہ ان دونوں میں سے کوئی ایک جانور قربان کر لے۔ اگر غریب نے پہلا جانور گم ہو جانے کے بعد دوسرا خرید لیا، یعنی جس پر قربانی واجب نہیں تھی، اس نے پہلا جانور گم ہو جانے کے بعد دوسرا خرید لیا، پھر پہلا مل گیا، تو اس پر لازم ہے کہ دونوں جانور ذبح کریں، اس لیے کہ غریب پر اللہ نے قربانی واجب نہیں کی۔ جب اس نے ایک جانور خریدا قربانی کرنے کے لیے، تو اس نے خود بخود اس جانور کو قربان کرنا اپنے اوپر واجب کر لیا، اس لیے جب وہ جانور گم ہو گیا تو اب اللہ نے اس کو یہ رعایت دی کہ اب وہ دوسرا جانور نہ خریدے، لیکن پھر وہ دوسرا جانور خرید لیتا ہے، چونکہ اللہ نے اس پر وہ قربانی واجب نہیں کی، وہ پھر خود اپنے اوپر وہ قربانی واجب کر رہا ہے، تو اس لیے اب اس کو دونوں جانور قربان کرنے پڑیں گے۔ جیسے نفل یہ اللہ نے کسی بندے پر واجب نہیں کیے، لیکن اگر کوئی نیت باندھ لیتا ہے تو اللہ نے واجب نہیں کیے، لیکن اب اس نے اپنے اوپر یہ واجب کر لیا ہے کہ ان نفلوں کو پورا کرنا اس کے اوپر واجب ہے۔ اگر وہ نفل کے درمیان سے نیت توڑ دیتا ہے تو اب اس کو یہ نفل دوبارہ ادا کرنا یہ اس کے اوپر واجب ہو چکا ہے۔ اللہ نے واجب نہیں کیا تھا، لیکن جب اس نے نفلوں کی نیت باندھ لی تو خود اس نے اپنے اوپر واجب کر لیا۔ تو اسی طرح قربانی جس پر واجب نہیں تھی اس نے جانور خریدا، تو اس جانور کو ذبح کرنا، قربان کرنا اس نے اپنے اوپر واجب کر لیا۔ اب اگر وہ جانور گم ہو گیا، اس کی جگہ دوسرا جانور لے آیا، تو اب اس نے دوسرا جانور اپنے اوپر واجب کر لیا ہے، اس لیے اس کو دونوں جانور قربان کرنا اس کے لیے لازم اور ضروری ہے۔ آخر میں ہم بات کر لیتے ہیں عید کی رات، جو بہت قیمتی رات ہوتی ہے اور جن راتوں کی فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک فرامین کے اندر بیان فرمائی ہے، ان میں شب عید کی فضیلت مسلم ہے۔ یہ رات اللہ کی رحمتوں کی رات ہوتی ہے، برکات کی رات ہوتی ہے۔ اس رات میں اللہ کی جتنی زیادہ عبادت کی جائے تو اللہ رب العالمین اس سے خوش ہوتے ہیں، لیکن ہمارے ہاں عید کی راتوں میں بہت سے ایسے کام ہو جاتے ہیں جو ہمارے لیے پکڑ اور گناہ کا سبب بنتے ہیں، اور جس کی وجہ سے ہمارے بارے میں اللہ کے فیصلے جو ہیں وہ رحمت کے بجائے زحمت کے بن سکتے ہیں۔ تو وہ چند بے اعتدالیاں میں آپ کے سامنے عرض کر دیتا ہوں جس سے ہمیں اس رات میں بچنا چاہیے۔ کھیلوں میں مشغولیت میں یہ رات نہ گزاری جائے، ٹی وی، کمپیوٹر، موبائل کی مشغولیت میں رات نہ گزاری جائے، بازاروں کی تفریح، بازاروں کے اندر پھرنا، بد نظری وغیرہ کرنا وہاں پر جا کر، تو یہ رات اس طرح نہ گزاری جائے، اور کاروباری مصروفیات اگر ہیں تو اس کی بہت زیادہ زیادتی کہ اس کے اندر مصروف رہ کر ساری رات جو ہے وہ غفلت میں گزار دی جائے، یہ بے اعتدالیاں ہیں، اس کی وجہ سے ہم اس رات کی برکات سے محروم ہو جاتے ہیں۔ آج کا سبق ہمارا بس اتنا ہی ہے، کل انشاءاللہ ذبح کرنے کے جو احکام ہیں اور تفصیل کے ساتھ اس پر بات کریں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔